तमाम देखने और सुनने वालों को खुश आमदीद। इस ट्यूटोरियल में हम एक इफ़ेक्ट पर काम करेंगे और देखेंगे कि हम किस तरह से शैडो शैडो का इफ़ेक्ट ऐड कर सकते हैं अपने किसी भी इमेज में। इसके लिए हम सबसे पहले नई फाइल ओपन करते हैं और इसको ओके किया, इसको डबल क्लिक किया और लेयर्स पैलेट को भी अनफोल्ड कर लिया। इसमें हम कोई भी टेक्स्ट लिखकर उसको हम शैडो लगाने के तरीके देखते हैं। तरीका नंबर 1 जो कि बड़ा सिंपल, ब्लेंडिंग ऑप्शन ओपन की और उसमें सबसे ऊपर ड्रॉप शैडो की ऑप्शन, और इसको हम यहाँ से डायरेक्टली भी यहाँ से देख लें कि मूव टूल सेलेक्टेड है और फिर ब्लेंडिंग ऑप्शन से ड्रॉप शैडो ओपन किया और इसको यहाँ पर हम डायरेक्टली भी लेफ्ट क्लिक प्रेस रखते हुए हम इसको चेंज कर सकते हैं। ये देखें कि उस हिसाब से जिस तरह से मैं मूव कर रहा हूँ उस हिसाब से ये इसका एंगल और ये इसका जो डिस्टेंस है वो चेंज हो रहा है। जहाँ पर उसका हमने सेटिंग फाइनल रखनी हो वहाँ पे रखा और बाकी हम यहाँ से भी उसको चेंज कर सकते हैं और इसको हम कर देते हैं ओके और हमारा जो शैडो है वो अप्लाई हो जाता है। ये हमारा तरीका नंबर 1। अब देखते हैं तरीका नंबर 2। उसके लिए हम क्या करते हैं कि ये मैं शैडो इसका ऑफ कर देता हूँ और इसकी बल्कि कॉपी कर लेता हूँ। इसको शैडो इसका फोल्ड किया, इस लेयर को ऑफ कर दिया, इसका शैडो ये ड्रैग करके डिलीट किया इफेक्ट उसका, और इसको हम ऐसे करेंगे कि इसकी हम कर लेते हैं कोई एक कॉपी मज़ीद, और जो ऊपर वाला जी इसका हम कलर चेंज कर लेते हैं कोई भी कलर करके, और इसको हम रेस्टराइज लेयर ऑब्जेक्ट बन गया और कंट्रोल लेफ़्ट क्लिक से सिलेक्शन हुई और आल्ट डिलीट से हमारा जो फोरग्राउंड कलर था वो इसमें फिल हो गया, और कंट्रोल डी से हमने इसकी सिलेक्शन ऑफ की और इसको हमने जी इसकी अब हम एक कॉपी कर लेते हैं। ये कॉपी मैं ऑफ कर लेता हूँ, इसको हम ऊपर ले जाते हैं, इस पर हम बाद में काम करेंगे। जी इसकी एक कॉपी कर ली और ऊपर वाले को ऑफ किया, नीचे वाले को सिलेक्ट किया और इसको यहाँ से ये जो दो ब्लैक एंड वाइट जो कलर्स के जो बटन है इनको क्लिक किया तो डिफ़ॉल्ट में फोरग्राउंड ब्लैक और बैकग्राउंड वाइट आ गया, और इसको कंट्रोल क्लिक से सिलेक्शन इसकी लोड की और ऑल डिलीट से ब्लैक कलर कर दिया, कंट्रोल डी सिलेक्शन ऑफ, और इसी को सिलेक्ट रखते हुए ब्लैक वाले को फ़िल्टर ब्लर और गाजियन ब्लर और इसका साइज़ कुछ भी रख लें जिस हिसाब से शैडो देना है 10 कर लिया, इसको ओके किया और ऊपर वाले को ऑन किया और नीचे वाले को ही शो बाउंडिंग बॉक्स, इसको यहाँ पर एंटर किया, शो बाउंडिंग बॉक्स ऑफ किया और एडिट ट्रांसफॉर्म, और इसमें हमारे पास है हमने इसको करना है स्क्यू। जी स्क्यू करना है। स्क्यू में क्या होता है कि मैं इधर से खींचूंगा तो ये नीचे वाली बेस जो है अपनी जगह से मूव नहीं करेगी, इसको हम स्क्यू इधर या इस तरफ स्क्यू कर लेते हैं और एंटर करते हैं और हमारा ये इफेक्ट अप्लाई हो जाता है। बाद में इसकी हम ओपेसिटी चाहें तो यहाँ से काम करके अपने हिसाब से जितनी भी हमने ओपेसिटी इसको देनी हो इसको हम ओके कर देते हैं। ये था हमारा तरीका नंबर 2। और इसके बाद तरीका नंबर 3 बड़ा इंपॉर्टेंट कि जब भी हमने वो शैडो के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है ख़ास तौर पर, और वैसे भी किसी काम के लिए अगर आपने ग्रेजुअली किसी चीज़ को डिलीट करना हो तो उसका हमारे पास सिर्फ एक ही तरीका होता है। मेरे इल्म के मुताबिक मुमकिन है कि इसमें और तरीके भी हों, लेकिन मेरे ख्याल से जो मेरा इल्म है जहाँ तक मैं समझता हूँ कि इसका हमारे पास यही तरीका कि हम इसके ऊपर ग्रेजुअली मास्क लगा लें, क्योंकि जब हम मास्क अप्लाई करते हैं तो हमारे पास ऑप्शन होती है कि हम ग्रेडियंट टूल को अप्लाई कर सकते हैं। और ये देखते हैं कि इसको हम कैसे करेंगे। इसको मैं ये करता हूँ कि इन दोनों को भी ऑफ़ कर देता हूँ। ये टेक्स्ट की जो लेयर थी उसको हमने ऑन किया और उसमें हमें चाहिए इसकी 2 कॉपीज़। जी इसकी हम एक कॉपी और ले लेते हैं और ये जो नीचे वाली कॉपी है इसको शो बाउंडिंग बॉक्स और इधर से पकड़ के इसको लेफ़्ट क्लिक से हम नीचे ले आएंगे ताकि उसका हम शैडो बना सकें, और एंटर किया, इसको
تھوڑا ہم اوپر لے جاتے ہیں تاکہ ہمارے پاس نیچے جگہ شفٹ پریس رکھتے ہوئے آپ کلک کیا تو وہ ڈسٹینس زیادہ طے کرتا ہے، اور اگر خالی کلک کریں بغیر شفٹ کیے تو وہ 1 پکسل کے حساب سے موو کرتا ہے۔ اس پہ کلک کیا، شو باؤنڈنگ باکس، اور اس کو ہم اسی طرح سے اس کے ساتھ لگا لیتے ہیں، تھوڑا سا انٹر کیا، اور جی میرے خیال سے ٹھیک رہے گا۔ جی اب ہم نے یہ کرنا ہے کہ جس طرح سے چمکدار فلور یا کسی جگہ پر جس طرح سے گریجولی چیز ایک شیڈو دے رہی ہوتی ہے، اس طرح سے ہم نے اس کا شیڈو یہاں اپلائی کرنا ہے۔ تو اس کے لیے ہم یہ کریں گے کہ نیچے والے لیئر کو سلیکٹ رکھتے ہوئے ہم ایسے کرتے ہیں کہ اوپر والے ٹیکسٹ کو اس کو بھی رائٹ کلک سے ریسٹائز لیئر، اس کا ہم کلر چینج کر لیتے ہیں، اور اس کو ہم سلیکشن کریں گے، کنٹرول زی، اور یہ کنٹرول کلک، اور اس میں ہم کلر تھوڑا ہم ڈل کر لیتے ہیں، اس کو اوکے کیا، اور آل ڈیلیٹ سے اس میں کلر ہو گیا، کنٹرول ڈی سے اس کی سلیکشن ختم کی۔ اب نیچے والی لیئر کو سلیکٹ کیا، اس کو بھی ہم ریسٹائز لیئر کر لیتے ہیں تاکہ یہ ٹیکسٹ نہ رہے اور آبجیکٹ بن جائے، اور اس کو ہم نے کیا کرنا ہے جی، اس کو ہم نے گریجولی ڈیلیٹ کرنا ہے۔ گریجولی ڈیلیٹ کرنے کے لیے ہم کیا کریں گے کہ یہاں نیچے ہمارے پاس جو 2 بٹن ہیں اس کے اوپر آپ تھوڑی دیر کرسر رکھیں تو ایڈٹ ان کوئک ماسک موڈ کیو اس کی شارٹ کی ہے، اور ایڈٹ ان اسٹینڈرڈ موڈ، وہ پھر کیو پریس کرتے ہیں تو اسٹینڈرڈ موڈ میں چلا جاتا ہے۔ اس ٹائم ہم اسٹینڈرڈ موڈ میں ہیں، ہمیں اس کے اوپر ماسک اپلائی کرنا ہے، تو یہ ساتھ والا بٹن پریس کیا، یہ نیچے یہاں دیکھیں کہ لیئر کی جو سلیکشن تھی اس کا کلر لائٹ گرے ہو گیا، اور یہاں ہم نے یہ کرنا ہے کہ گریڈینٹ ٹول کو سلیکٹ کیا، اور اوپر جو ہمارے پاس فور گراؤنڈ ٹو ٹرانسپیرنٹ آپشن ہے اس کو کلک کیا، سوری جی ہم نے اس میں کیا ہے فور گراؤنڈ ٹو ٹرانسپیرنٹ، اور شفٹ کی پریس رکھتے ہوئے تھوڑا باہر سے ہم شفٹ کی پریس کی، لیفٹ کی پریس رکھا، اور ہم تھوڑا اوپر جا کر اس کو چھوڑ دیا، اور اب ہم یہ کریں گے کہ دوبارہ سے ہم اسٹینڈرڈ موڈ میں جائیں گے، کیو پریس کیا یا یہ بٹن کلک کیا، اور سلیکٹ پر جا کر ہم کریں گے انورس، اور یہاں سے ہم کریں گے ڈیلیٹ پریس۔ دیکھیں کہ گریجولی وہ سلیکشن تھی، وہ ڈیلیٹ پریس کرنے سے دوسری دفعہ کیا وہ مزید اس نے اس طرح سے گریجولی ڈیلیٹ کر دیا، اور کنٹرول ڈی یا سلیکٹ میں جا کر ڈی سلیکٹ، اور ہمارا جو تھا شیڈو وہ یہاں پر تیار ہو گیا۔ لیکن یہ جو افیکٹ ہم نے تیار کیا یہ تو ہم سمپلی وائٹ اور بلیک فور گراؤنڈ بیک گراؤنڈ کلر رکھ کے بھی اس کو یہاں پر گریڈینٹ ٹول سے اپلائی کر سکتے تھے، لیکن ہم نے یہ ماسک کیوں لگایا، اس لیے کہ اگر ہمارا بیک گراؤنڈ کلر والا ہوتا ملٹی کلر تو ہم یہاں سے اپلائی کر لیتے ہیں، اس کو ہم یہ کر لیتے ہیں، اس کو اوکے کیا، بیک گراؤنڈ لیئر کو سلیکٹ کیا اور شفٹ کی پریس کی، اور نیچے سے اوپر جی یہ دیکھیں کہ ہم نے یہاں کلر بیک گراؤنڈ جب دیا تو تب ہمیں اندازہ ہوا کہ ہمارا یہ جو کوئک ماسک موڈ والا طریقہ کار تھا وہ اس پر کتنا کارگر ثابت ہو رہا ہے، کہ یہاں سے جو اس کا شیڈو ہے وہ لائٹ ہے اور یہاں سے ڈارک ہے۔ یہ کام ہم بلیک اینڈ وائٹ فور گراؤنڈ بیک گراؤنڈ کلر رکھ کے گرین ٹول سے نہیں کر سکتے۔ اب اس کا شیڈو اگر ہم چاہیں تو مزید اس کو تھوڑی سی اس کی اوپیسٹی ہم بڑھا لیتے ہیں اس طرح سے، جی یہاں کلک کیا وہ اوکے ہو گیا، اور اس طرح سے ہمارا جو کوئک ماسک موڈ کی وجہ سے تھا اس طرح سے لگ رہا ہے کہ جیسے یہ جو الفابیٹ ہے یہ کسی جگہ پر رکھا ہوا ہے اور وہ نیچے چمکدار جو اس کی بیس ہے اس کے اوپر اس کا شیڈو آ رہا ہے۔ امید ہے کہ یہ چھوٹا سا مگر نہایت ہی امپورٹنٹ یہ ٹیوٹوریل جس میں خاص طور پر یہ کوئک ماسک موڈ کا طریقہ تھا یہ آپ کو پسند آئے گا، اور آپ اس کو اس جگہ پر بآسانی اپلائی کر سکیں گے جہاں پر گریجولی آپ کو کوئی چیز ڈیلیٹ کرنی ہو۔ پھر ملتے ہیں